अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह मोहम्मद आवान। आज हमारा जो टॉपिक है वो कदरे मुख्तलिफ है, या अगर यूं कह लें कि बहुत सारे लोगों के सवालों का जवाब देने की हमने कोशिश की है, चाहे वो हमें बराह रास्त मुखातिब हुए हैं, या हमारे इदारे को मुखातिब हुए हैं, या हमारे कबीले को मुखातिब हुए हैं। इसमें सबसे पहले जो ज्यादातर आजकल बहस चल रही है सोशल मीडिया पे, वो है ओन कुतुब शाह के हवाले से। ओन कुतुब शाह के हवाले से अमूमन सवाल उठाए जाते हैं कि जब ओन कुतुब शाह बरसगीर आए तो उनकी लैंग्वेज कौन सी थी, उन्होंने मकामी लोगों के साथ किस लैंग्वेज में बातचीत की, तबलीग की। ये सवाल, इसका जवाब भी हम देंगे। फिर आ जाता है कि कुतुब शाह का जरिया मुआश क्या था। वो यहां पे आकर आबाद तो हो गए, लेकिन उनका जरिया मुआश क्या था, इसका भी हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। अब एक और सवाल उठाया गया है कि कुतुब शाह के दो बेटे तो ठीक है, वो तो अरब से उनके साथ आए, अब्दुल्ला गोरडा और कंदलान। उन पे तो शायद मुखालफिन को भी इतराज नहीं है, किसी को भी इतराज नहीं है, क्योंकि मौलवी हैदर अली ने भी अपनी किताब में 3 दफा लिखा। हालांकि मौलवी नूरुद्दीन साहब के जो पहले नकात थे वो मौलवी हैदर अली थे, और उन्होंने भी ये बात तस्लीम की कि औन बिन याला जो है अपने 2 बेटों के साथ आए और वो यहाँ पे तबलीग की और चले गए। बाकी जो बेटे हैं, और उनमें सबसे ज्यादा जो जेर बहस है वो जमान अली और कलगान है। चौहान के ना तो कोई दावेदार बच्चे हैं, ना ही कोई खास उसमें कोई ऐसी मोहम्मद अली चौहान की। तो इसका भी हम जवाब देने की कोशिश करेंगे कि ये शादियां कब हुई भी सही या नहीं हुई। लेकिन ये सारी बातों का जवाब देने से पहले मैं एक बात अपने देखने वालों को बता दूं कि ओन कुतुब शाह का जमाना 419 हिजरी से लेकर 556 हिजरी के दरमियान में बनता है, और ये आज से 10 सदियां पहले की बात है। जब सवाल करने वाले सवाल करते हैं तो वो ये बात भूल जाते हैं कि वो इस वक्त 1445 हिजरी में बैठे हुए हैं, और वो हमसे ओन कुतुब शाह के हवाले से इस तरह की सबूत मांगते हैं कि जैसे नादरा का बेफाम कुतुब शाह का बना था या नहीं बना था, नादरा ने शनाख्ती कार्ड जारी किया था या नहीं किया था, जब बरसगीर आया था तो हेरात के रास्ते अफगानिस्तान से उन्होंने वीजा लगवाया था या नहीं लगवाया था, कौन से रास्ते से आया था, कहां पे बैठा था। ये बचगाना सवाल है। अब आज मुझे एक हंसी आई, एक मौसूफ कह रहे थे कि मैं 70 साल का हूं और मैं बच्चे पैदा नहीं कर सकता। भाई आप नहीं कर सकते तो तारीख भरी पड़ी है, अखबारें भरी पड़ी हैं, गूगल करें। 80-80 साल के बंदों ने बच्चे पैदा किए हैं। ये तो एक मेडिकल की इश्यू है। डॉक्टर्स, अगर कोई गायनेकोलॉजिस्ट इसमें मुझे देखे तो वो मेरी इस्लाह कर दे कि क्या मर्द जो है वो किसी एज में जाके बूढ़ा होता है, या कोई ऐसी स्टेज होती है कि जो स्पर्म्स हैं या इसका जो टेस्ट है वो इस काबिल, मतलब यकीनन उम्र का एक हिस्सा तो आता है कि जब इंसान रह जाता है, लेकिन यकीनन मर्द की जो एज है, क्योंकि हम देखते हैं कि पीर पगाड़ा अपनी आखिरी उम्र में जाकर 16 साल की अगर लड़की से शादी करते हैं तो वो किसी वजह से करते हैं, सिर्फ देखने के लिए तो नहीं करते। तो ये बातें हैं कि कुछ थोड़ा बताना जरूरी है कि 10 सदियां पहले के जो मामलात हैं, हमारे पास जितना मवाद अवेलेबल है, जो हिस्ट्री अवेलेबल है, आप इस हिस्ट्री का बैकग्राउंड देखें कि यहाँ पे जो लोग तबलीग करने के लिए आए तो उनके साथ किस किस्म का रवैया अरब में हो रहा था, वो किन हालात में यहाँ पे आए, किन रस्तों से गुजर के आए। तो ये सारी बातें ज़हन में रख के सवाल किए करें। अब बिल्कुल आज के दौर को, आज जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, 5G आपके हाथ में है और उसमें आप गूगल करके हर चीज़ देख के फिर सवालों की बुछाड़ करते हैं। तो यहाँ पे कोई भी ऐसा गवर्नमेंट सतह पे इदारा नहीं है जो आपकी अवान हिस्ट्री के ऊपर काम कर रहा हो। हम अफकारुल अवान वाले लोग अपनी मदद आपके तहत ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो अब आते हैं पहले सवाल की तरफ कि जब ओन कुतुब शाह यहाँ पे आए तो उन्होंने किस जबान में यहाँ पे लोगों से मुखातिब हुए। तो हजूर जिस तरह आप लोग बाकी ममालिक में जाते हैं तो आपको
وہاں کی زبان اڈاپٹ کرنی پڑتی ہے، اس زبان میں آپ کو بولنا پڑتا ہے۔ انگلش لینگویج بہت سارے مطلب ایک انٹرنیشنل لینگویج آج کل کے دور میں انگلش ہے، تو ان دنوں فارسی ہوا کرتی تھی یا عربی ہوا کرتی تھی، یا یہاں پہ جو اس ایریا میں جو بھی لینگویج اس وقت بولی جاتی تھی، تو ان لوگوں کو آ کر یہاں کی زبان میں بات کرنا ہوتی تھی، اور وہ اسی طرح کرتے تھے جس طرح آپ وہاں پہ جاتے ہیں تو آپ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں، ٹائم لگتا ہے لیکن ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں، آپ کو وہ زبان سمجھ۔ تو قطب شاہ کو بھی یہاں پہ آ کر یقیناً جو مقامی زبانیں تھیں انہی میں ان کو گفتگو کرنا پڑی اور سمجھنا پڑا، اور آگے چل کے، اور وہ کوئی ایک دن میں یہاں نہیں پہنچے، وہ سٹیپ بائی سٹیپ چلتے آئے، جو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو کاراباغ کے مقام پر روک لیا گیا تھا، اور کافی دھن کوٹ کا جو واقعہ ہے کہ ان کو روکا گیا، جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تبلیغی آدمی ہے، بے ضرر آدمی ہے، تو انہوں نے آگے جانے دیا۔ اب آ جاتا ہے کہ جی اون قطب شاہ جب یہاں پہ وادی سون میں آ کر گدڑی پہاڑی، جہاں پہ یہ ہم اکثر ویڈیوز میں دکھا بھی چکے ہیں، تاریخ میں بھی لکھا ہوا ہے، سارا کچھ ہم منشن بھی کر چکے ہیں بکس میں، کہ اون قطب شاہ کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ وہی یہاں پہ آ کر جو یہاں کے لوگوں کا ذریعہ معاش تھا، وہی انہوں نے کیا، انہوں نے کوئی ڈکیتیاں نہیں کی، کوئی انہوں نے آ کر دھاڑے نہیں ماری، ان کا ذریعہ معاش بھی وہی جو گلا بانی تھا، یہ جو مویشی پال کے، یہ بھیڑ بکریاں پال کے، اور اگر آپ گدڑی پہاڑی کا جائزہ لیں تو وہاں پہ قریب کنویں اور یہ جھیل قریب پڑتی ہے، تو پانی کے مختلف ذرائع وہاں پہ موجود تھے، تو انہوں نے وہاں پہ کیونکہ پہلے سے آبادی موجود تھی تو وہاں پہ انہوں نے بسیرا کیا، تو ان کا جو ذریعہ معاش تھا وہ زراعت ہی رہا، اور جو ادھر اویلیبل زراعت تھی، یہ فروٹ کا ایک بہترین ایریا ہے وادی سون کا، اور اس میں انہوں نے یہی کیا جو باقی لوگ کر رہے تھے۔ اب آ جاتے ہیں کہ قطب شاہ جب آئے تو ان کی شادیاں یا یہ سارا کچھ ہوا، تو یہ جو ہمارے پاس موجود تاریخ ہے، وہ موجود تاریخ کل کی ویڈیو میں بھی میں نے بتایا کہ ہمارے پاس دو سورسز ہیں، ایک ہے جو مقامی مشجر ہیں جو لوگوں نے لکھے ہیں، ان میں مقامی اب ایک تو جو قریشی میراثی جو آج سے کچھ دہائیاں پہلے تھے، ان کا آج کے میراثیوں سے موازنہ نہ کریں، آج کے میراثی کمرشل ہو چکے ہیں، وہ آپ لوگوں کو بے وقوف بنا کے شجرے آپ کو دیتے ہیں، لیکن جو پہلے لوگ تھے وہ اس طرح کمرشل نہیں تھے، وہ اپنے پیشے سے سنسیئر تھے، اور وہ جو لوگ تھے اس وقت وہ بھی دلچسپی رکھتے تھے، شادی بیاہوں پہ وہ شجرہ پڑھ کے سنایا جاتا تھا، اور آپ کے آباء و اجداد بھی اتنے گئے گزرے نہیں تھے کہ کوئی اس طرح الٹریشن کر کے اس میں ایڈ کر دیتا۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی یہ 70-80 سال پہلے قیام پاکستان کے بعد یہ زیادہ مسئلہ ہوا، باقی ایک سورس تو ہمارے پاس وہ ہو گیا۔ دوسرا جو اتھینٹک سورس ہے وہ ہے جو اس وقت تاریخ لکھنے کی ضرورت پیش آئی، تو پہلے تاریخ علوی، پھر زاد الامان، باب الامان، پھر تاریخ حیدری، اور اس کے جواب میں پھر آگے کتابوں کا سلسلہ چلا اور وہ چلتا ہی گیا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا سورس ہے۔ اس میں انہوں نے مسلسل یہ چیز آ رہی ہے کہ جتنے بھی مشجر ہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں، ان میں شادیوں کا برصغیر میں ذکر ہے۔ اب یہ بات آپ کی ہم مان سکتے ہیں کہ اس کے اوپر تحقیق ہو سکتی ہے، تحقیقی کام ہو سکتا ہے اس میں شادیوں کے بارے میں، لیکن آپ یہ ضرور دیکھیں کہ 10 صدیوں پرانی آپ کو اس ایریا کا ڈیٹا کہاں سے ملے گا، جس طرح کی آپ اتھینٹک چیز چاہتے ہیں وہ کہاں سے ملے گی؟ کیونکہ یہاں کی تو تاریخ ہی نہیں لکھی گئی، پنجاب کی اپنی تاریخ نہیں لکھی گئی، یہاں پہ جو کھوکھر قبیلہ تھا ان کی لڑائیاں، مخبریاں، یہ ساری چیزیں چلتی رہی، اور تھوڑا سا جا کے ہمیں ہسٹری ملتی ہے معمولی سی، اس کے علاوہ ہمیں کوئی زیادہ پنجاب کی ہسٹری نہیں ملتی۔ تو یہ کہنا کہ وہ اولادیں ہوئیں یا نہ ہوئیں، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، اس بارے میں یہ ابہام اس وقت آپ ختم کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس کوئی اتھینٹک سورس آ جائے کہ اون قطب شاہ نے یہاں پہ شادیاں نہیں کی، یہاں پہ اولادیں پیدا، کیونکہ ہمارے پاس 150 سال پرانا، 200 سال پرانا جو ریکارڈ ہے اس میں تو یہ چیزیں مینشن ہیں۔ اب ان کو اگر رد کرنا ہے اور آپ کو یہ ناگوار گزر رہا ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن اتھینٹک سورس آپ کے پاس ہونا چاہیے، ثبوت ہونے چاہیے، سند کے ساتھ آپ ان کو رد کریں۔ اب یہ کہنا کہ برِ صغیر میں جی فلاں قبیلہ، میں کھوکھروں کا نام لے لیتا ہوں کہ کھوکھر قبیلہ، نو ڈاؤٹ کھوکھر بہت بڑا قبیلہ ہے، لیکن جو علوی کھوکھروں کی ہم بات کرتے ہیں تو وہ مٹھی بھر، چند ہزار ہوں گے۔ اب کوئی دوسرے تیسرے بیچ میں کلیم کر رہے ہیں تو ہم ان کو بالکل سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، لیکن جو زمان علی کی اولاد، اب زمان علی پہ میں نے اپنے دوستوں سے یہ افکار العمان میں سوال رکھا تھا
کہ ज़मान क्योंकि औन कुतुब शाह का भी बेटा शजरे में आ रहा है और एक अब्दुल्ला गोड़ा की औलाद में भी आ रहा है। वो बात हमारी इसलिए आगे नहीं चल सकी कि अब्दुल्ला गोड़ा के बेटे का जो नाम है ज़मान, उसका कहीं भी शजरे में नाम आगे नहीं चलता, शजरा नहीं चलता। तो वो बात वहीं पे रुक गई और उस पर कोई ज्यादा लंबी चौड़ी तहकीक नहीं, लेकिन होनी चाहिए। मैं आज भी कहता हूं कि मुमकिन है ज़मान अली ही सिर्फ अब्दुल्ला गोड़ा की औलाद में से आगे हो और उससे जो अलवी खोखर हैं ये, और वो चंद एक हैं। अब हर कोई जो खोखर है अगर वो कहे कि जी हम अलवी हैं, तो ये तो बात बड़ी, क्योंकि एक खोखर राइटर आशिक खोखर ने ये क्लेम किया था कि उन्होंने पूरे पंजाब का जो है रेवेन्यू रिकॉर्ड चेक किया, वहां पे कहीं पे भी कुतुब शाही खोखर अवान नहीं देखा हुआ या कुतुब शाही अवान नहीं इनका लिखा हुआ। तो ये खैर खोखर जो मौरखीन हैं, हमारे अलवी खोखर जो इस वक्त लड़के मेहनत कर रहे हैं, किताबें सामने लाएंगे तो यकीनन। अब एक और पहलू कि जो अरब में, इराक में या सिंध में या आगे पीछे हमारी जितनी भी किताबें लिखी गई हैं, ज़मान अली और मुज़म्मिल अली कलगान के बेटों के शजरे वहाँ अरब कुतब में भी मिलते हैं, और वो जो अरब निसाबा हैं उन्होंने किसी के कहने पे नहीं शामिल किए, वो यकीनन उन्होंने अपनी तहकीक के बाद शामिल किया। और हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक मुज़म्मिल अली की औलाद शायद बगदाद में भी आबाद है और वहाँ पे इस वक्त मतलब वो मुख्तलिफ किताबों में उनका जिक्र कर चुके हैं। तो इसके साथ ही मैं आपसे ये कहते हुए इजाज़त चाहूँगा कि इबहाम पैदा करने के बजाय आप तहकीक में हमारा साथ दें, बजाय इसके कि आपके हाथ में अगर एक फेसबुक का अकाउंट आ गया है तो आप बंदर के हाथ में उस तरह वाली बात करें, बल्कि इसको पॉजिटिव सेंस में लें कि अगर नहीं है तो हम कोई जबरदस्ती थोड़े मान रहे हैं। लेकिन इस तरह के ऊट पटांग किस्म के सवालों से बाकी लोगों को गुमराह करना, बाकी अकवाम को हमारे ऊपर कीचड़ उछालने का मौका देना, ये आपकी दानिशमंदी नहीं है। आपकी दानिशमंदी ये है कि आप सपोर्ट करें, आप किताबें मंगवाएं, इसमें स्टडी करें। मुझे तो दुख होता है कि जब ये बहुत सारे लोग जो बड़े अपने आप को आलिम समझते हैं, उन्होंने अवान कबीले के ऊपर लिखी गई कोई किताब पढ़ी ही नहीं है, सिर्फ इधर से पोस्ट उठाई उधर कर दी, उधर से उठाई इधर कर दी, और सिर्फ लोगों को गुमराह करने की पॉलिसी है। तो मेरी आपसे इस्तदा इतनी सी है कि इस काम को छोड़ें, और तहकीक में अगर आपका शौक है तो आप स्टडी करें। जितनी स्टडी करेंगे आपको बेहतर से बेहतर नॉलेज मिलेगा। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।